सिनेमा जब स्क्रीन पर नमूदार होता है तो वो महज एक कहानी बयान नहीं करता, वो एक सोच की आबियारी करता है। हर फ्रेम, हर मुकालमा और हर बैकग्राउंड स्कोर इंसानी शऊर पर अपने नक्ूश छोड़ता है। यही वजह है कि दुनिया की अजीम क़ुव्वतें सिर्फ मिसाइल और मीडिया पर सरमायाकारी नहीं करती बल्कि बयानियों पर भी काम करती हैं। जब सिनेमा को रियासती आइडियोलॉजी का ताबे बना दिया जाए तो वो महज फ़न नहीं रहता और सॉफ्ट पावर का एक मोहतात हथियार बन जाता है। पिछले कुछ अरसे से इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में एक नुमायाँ तब्दीली आई है। अब कहानी का महवर मोहब्बत, इंसानियत या समाजी इस्लाह नहीं बल्कि एक मकसूद दुश्मन की तख्लीक है, और इस दुश्मन का उन्वान अक्सर पाकिस्तान होता है और इस बात की निशानदेही करता है कि भारत को पाकिस्तान से कितना खौफ है। एक दौर था जब सरहद के दोनों तरफ सिनेमा इंसानी जज्बात और मुश्तरका दुख की बात करता था। खताएँ दोनों जानिब थी और मलाल भी दोनों तरफ बराबर था, लेकिन वक्त के साथ साथ बॉलीवुड का लहजा बदलता गया। अब कहानी इंतहाई सतह दीनी हो चुकी है। एक तरफ मुकद्दस देशभक्त हीरो, दूसरी तरफ गद्दार, दहशतगर्द और एक मुहिम दुश्मन, और इस दुश्मन का ठिकाना हमेशा पाकिस्तान दिखाया जाता है। इस बयानिए का मकसद क्या है? मकसद ये है कि अवामी जज्बात को एक मखसूस सिमत में मोड़ दिया जाए। गुस्सा, खौफ और फ़ख्र, इन तीनों एहसासात को एक साथ ट्रिगर करके ज़हन साजी की जाती है। यहाँ सिनेमा सिर्फ फिल्म नहीं रहता बल्कि पॉलिटिकल रीइंफोर्समेंट का एक पावरफुल हथियार बन जाता है। 1971 के जंग के बाद पाकिस्तान में बड़ा उदास सा माहौल था। और मेरे साथ दगाबाजी की ना तो मारने से पहले तुझे रणवा बना दूंगा। There's a gangster, a gangster. Words he don't speak, but the danger will tame ya. Shit where you eat, little bitch, say your prayers. Call him the gangster, don't slander the stranger. रहमान डकैत की दी हुई मौत बड़ी कसाईनुमा होती है। Gangster. Words he don't speak, but the danger will tame ya. Shit where you eat, little bitch, say your prayers. Call him the gangster, don't slander the stranger. धुरंधर को महज एक एक्शन थ्रिलर समझना इसके असरात को नज़रअंदाज करने के मुतरादिफ होगा। ये फिल्म सिर्फ एक किस्सा नहीं सुनाती, ये एक मखसूस नुक्ताए नज़र फ़रोख्त करती है। फिल्म का पस मंज़र कराची है और कराची का भी वो इलाका चुना गया जो अपनी सकाफत, मुज़ाहमत और पेचीदगी के लिए जाना जाता है। लियारी, अगर फिल्म के लेंस से देखा जाए तो लियारी मतलब क्यास, लियारी मतलब क्राइम, लियारी मतलब लॉलेसनेस। इस फ्रेमिंग को समझना नहायत ज़रूरी है। जब किसी शहर या मखसूस तबके को महज एक मनफी ज़ाविये से दिखाया जाता है तो यह अक्कासी नहीं बल्कि ये करैक्टर असैसिनेशन होती है। फिल्म का एक मरकज़ी नैरेटिव ये है कि गैर मुल्की खुफिया एजेंट्स पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होकर आसानी से ऑपरेशंस कर सकते हैं। ये महज फिक्शनल एग्जैजरेशन नहीं बल्कि रियासती अदारों को कसदन कमज़ोर दिखाने की एक कोशिश है। कोई भी खुद मुख्तार मुल्क, चाहे वो पाकिस्तान हो या इंडिया, इतना पोरस नहीं होता कि कोई भी आए और तारीख बदल कर चला जाए। लेकिन जब स्क्रीन पर बार बार ये मंजर दोहराया जाता है तो ऑडियंस के जहन में एक तस्वीर जम जाती है, पाकिस्तान कमज़ोर है, और यही प्रोपेगेंडा की पहली कामयाबी होती है। लियारी को सिर्फ असला और गैंग्स के तनाजुर में दिखाना एक पूरी कम्युनिटी के साथ नाइंसाफ़ी है। ये वो मिट्टी है जिसने नामवर खिलाड़ी, फनकार, मौसीकार और दानिशवर पैदा किए। यहाँ के बाशिंदों ने संगीन हालात के बावजूद ज़िंदगी की रौनकों को ज़िंदा रखा, मगर जब सिनेमा सिर्फ एक मनसी स्नैपशॉट उठाता है और इससे पूरी पहचान बना देता है तो वो नैरेटिव बन जाता है, हकीकत नहीं। और नैरेटिव जब बार बार दोहराया जाए वो झूठ होते हैं, कभी सच मालूम नहीं लगता। हर लिरिक्स में ऐसे हकीकत बयान करते हैं जो हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं हो रहा है, वही अल्फाजों में हम लिख के शायर बने। फिल्म के किरदार महज अदाकार नहीं, वो सिंबल्स होते हैं।
گینگسٹر کو پرکشش دکھانا، لا انفورسمنٹ اداروں کی تذلیل کرنا اور ایک غیر ملکی ایجنٹ کو مسیحا بنا کر پیش کرنا، یہ سب اتفاق نہیں بلکہ یہ کانشیس چوائسز ہیں۔ ان چوائسز کا مقصد کہانی کو دلچسپ بنانا نہیں بلکہ ایک مورل ہائرارکی قائم کرنا ہے۔ اس مخصوص ہائرارکی میں پاکستان اور اس کے شہریوں کو ہمیشہ نچلی سطح پر رکھا جاتا ہے۔ بالی ووڈ اب محض تفریح کا ذریعہ نہیں رہا بلکہ نفسیاتی جنگ کا ایک مؤثر ہتھیار بن چکا ہے۔ جب دنیا دھرندر جیسی فلمیں دیکھتی ہے تو ان کے ذہن میں ایک مخصوص خاکہ کھن جاتا ہے، کراچی یعنی صرف گینگ اور جرائم کا گڑھ، پاکستان یعنی مستقل انتشار اور فریاد، انڈین ایجنٹس یعنی ہر مشکل کے واحد مسیحا۔ اس فریمنگ کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ عوامی شعور میں پاکستان کا عکس ہمیشہ کمزور، پرتشدد اور غیر معتبر بن جاتا ہے۔ یہ صورتحال صرف پاکستان کے خلاف نہیں بلکہ گلوبل پرسیپشن کو بھی متاثر کرتی ہے۔ ڈپلومیٹک گفتگو کے دوران، تجارت اور ثقافتی تبادلوں میں، انٹرنیشنل میڈیا کی رپورٹس میں ایک منفی دقیانوسی تصور کا بیج پہلے ہی بو دیا گیا ہوتا ہے جو لاشعوری طور پر تعصب اور شک و شبہ کی دیوار کھڑی کر دیتا ہے۔ دھرندر جیسی فلموں کا نشانہ صرف ہندوستانی عوام نہیں ہے۔ اسٹریمنگ پلیٹ فارمز کے ذریعے یہ فلمیں پورے جنوبی ایشیا اور اوورسیز کمیونٹیز تک رسائی حاصل کرتی ہیں۔ انٹرنیشنل فیسٹیولز اور ریلیزز کے بہانے عالمی آڈینس کو پاکستان کے خلاف ایک پہلے سے تیار شدہ رائے فراہم کی جاتی ہے۔ یہ ایک طویل مدتی کلچرل کنڈیشننگ ہے۔ پاکستان کو مستقل غیر مستحکم دکھانا، لیاری جیسے علاقوں کو جرائم کا مرکز ثابت کرنا، پاکستانی شہریوں کو بے بس، جاہل اور مجبور پیش کرنا، یہ فریمنگ جان بوجھ کر کی جاتی ہے۔ سینما کے تکنیکی اوزار، موسیقی، کیمرہ اینگلز اور ایڈیٹنگ صرف کہانی نہیں سناتے بلکہ ادراک کی تشکیل کرتے ہیں۔ بالی ووڈ اور بھارتی ریاستی بیانیوں کا ایک لمبا تاریخی سلسلہ ہے۔ 1947 سے لے کے آج تک ہر بڑے تنازع کے بعد سینما نے ایک اینیمی آرچ ٹائپ بنا کر عوامی رائے کو ایک خاص سمت دی ہے۔ اس میں 3 واضح پیٹرنز نظر آتے ہیں۔ کانفلکٹ ایگزیجریشن، معمولی واقعات کو سنگین قومی بحران بنا کر پیش کرنا۔ ویلن گلوریفیکیشن، غیر ملکی ایجنٹس یا ٹیررسٹ سیلز کو ایک سمبولک برائے بنا دینا۔ ہیروئک نیشنلزم، اپنی فوج اور شہریوں کو لارجر دین لائف ہیرو دکھانا۔ دھرندر انہی پرانے پیٹرنز کی ایک جدید شکل ہے۔ اس فلم میں صرف ایک فرضی کہانی نہیں دکھائی بلکہ تاریخی حقائق اور حقیقی مقامات کو ڈسٹارٹ کر کے ایک سیاسی ایجنڈا فٹ کیا ہے۔ نفسیات کا ایک اصول ہے ریپیٹڈ ایکسپوجر۔ جب ایک ہی جھوٹ بار بار دہرایا جاتا ہے تو انسانی ذہن اس سے حقیقت کے طور پر قبول کرنے لگتا ہے۔ اگر ہر فلم اور ویب سیریز یہی تصویر دکھائے کہ پاکستان کمزور ہے اور بکھرا ہوا ہے تو عام آدمی اس پر سوال اٹھانا چھوڑ دیتا ہے۔ لیکن پاکستان کا اصلی نقصان وہاں شروع ہوتا ہے جہاں ہماری اپنی خاموشی بولنے لگتی ہے۔ لیاری، کراچی اور پاکستان کے دوسرے علاقے اپنے ثقافتی اور فنی کامیابیوں کو دنیا کے سامنے اس طرح پیش نہیں کر پاتے جس طرح ان کا حق ہے۔ جب ہماری اپنی اصلی کہانیاں خاموش ہوتی ہیں تو ایک ویکیوم پیدا ہوتا ہے اور پروپیگنڈا ہمیشہ خالی جگہ کو پر کرتا ہے۔ اس ڈسٹارٹڈ امیج کی وجہ سے عالمی فورمز، سرمایہ کار اور انٹرنیشنل میڈیا بھی پاکستان کے حقیقی سماج اور پرامن ماحول سے بے خبر جانا جاتا ہے۔ دوستو، سینما دیکھیں لیکن اس سے سچائی کا پیمانہ مت سمجھیں۔ دھرندر جیسی فلم محض جھوٹ کا ایک بگولا ہے۔ یہ محض کہانیاں نہیں بلکہ نیریٹو وار کی ہتھیار ہیں جو مس انفارمیشن کو فروغ دیتے ہیں۔ اصل لیاری اور اصل پاکستان فٹ بال کے میدانوں میں ہے، آرٹ اسٹوڈیو میں ہے، تعلیم اور ہمت میں ہے۔ یہاں کے بچے رونالڈو اور میسی بننے کے خواب دیکھتے ہیں اور کمیونٹی پروجیکٹس میں اپنا لوہا منواتے ہیں۔ بالی ووڈ کتنا ہی سنیمیٹک میجک دکھا لے، وہ جھوٹ سے حقیقت کا چہرہ نہیں مٹا سکتا۔ تفریح کا لطف اٹھائیں مگر کرٹیکل تھنکنگ کا دامن
हाथ से ना छोड़ें। याद रखें, हर फिल्म सिर्फ किस्सा नहीं होती, कुछ फिल्में आपकी राय और आपके मुल्क की पहचान को रिस्टोर करने के लिए बनाई जाती हैं। पाकिस्तान की असली ताकत इसकी सकाफत, हिम्मत और इसके बेपनाह टैलेंट में है, ना कि किसी स्क्रीन पर दिखाए गए फर्जी झूठ में। भारत चाहे जितनी मर्जी फर्जी फिल्में पाकिस्तान के खिलाफ बना ले, मगर पाकिस्तान ने हर मुकाम पर ये साबित किया कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है। पाकिस्तान एक सकाफती मुल्क है और पाकिस्तानियों ने दुनिया में जा कर अपना लोहा मनवाया और ये साबित किया कि पाकिस्तान एक अजीम मुल्क है। दुश्मन जो मर्जी प्रोपेगेंडा कर ले, दुश्मन जो मर्जी झूठ दुनिया को बेच ले, मगर इस सच से कोई भी भाग नहीं सकता कि पाकिस्तान एक पुरअमन और एक शानदार मुल्क है।